فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المحكم وخطابه المتقن وقوله أحسن. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. صلى توفیق بھائی آگے سلوات پڑھیں محمد والے محمد. سورہ مبارکہ نساء کی بڑی مشہور معروف آیت کریمہ ہے جسے عنوان بیان قرار دیا ہے، جس میں پروردگار عالم انسان جیسی مخلوق کو ایک پیغام دے رہا ہے اور ایک خبر سنا رہا ہے، اور یہ خبر وہ ہے جو حقیقت پر مبنی ہے، اس لیے کہ کائنات کے ہر بشر کا اعتقاد قرآن مجید پر ہے. بھلے ہی تاریخ کا انسان انکار کر دے، بھلے ہی روایت کا انسان انکار کر دے، ہو سکتا ہے انسان تاریخ کا بھی انکار کر دے. پورے ملک میں کتنے ہوں گے، پوری دنیا میں کتنے ہوں گے، تو اب کوئی کتنا ہی بڑا بادشاہ کیوں نہ ہو، جتنے مکان حسین کے ہیں اتنے مکان کسی کے نہیں نظر آتے. اسی لیے دنیا کی بادشاہت حسین کے دروازے پہ سر جھکاتی نظر آ رہی ہے، اس لیے کہ حسین جیسا بادشاہ دنیا کو کہاں ملا. صلوات پڑھے محمد والے محمد. بادشاہ وہ جس کا مکان سب سے اچھا ہو، بادشاہ وہ جس کا لباس سب سے اچھا ہو. کوئی کتنا ہی اچھا لباس کیوں نہ پہنے ہو، ہوگا دنیا ہی کا. کتنا ہی اچھا لباس کیوں نہ پہنے ہو لیکن ہوگا دنیا ہی کا. لیکن حسنین کا لباس محبتاً نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ آئینہ حقیقت ہے، محبتاً نہیں کہہ رہا ہوں. حسنین کا لباس کہاں ہے، کہاں کا ہے، جنت کا ہے. کون لے کر کے آیا تھا، رضوان جنت. یہ رضوان جنت ہے کون، فرشتہ. کہاں رہتا ہے، آسمان پہ رہتا ہے. کہاں آیا تھا، مدینے میں آیا تھا. کس کے در پہ، زہرا کے در پہ. آنے کے بعد کیا کہہ رہا تھا، میں درزی ہوں. میں کہوں گا رضوان سوچ سمجھ کے بولنا، تمہیں خوب پہچانتے ہیں تم کون. تم رضوان جنا ہو کے کہہ رہے ہو کہ درزی ہے. درزی وہ لقب ہے جسے انسان جلدی جلدی پسند نہیں کرتا ہے. آخر تم نے کیوں پسند کر لیا، تو شاید رضوان آواز دے، یہ در وہ ہے جتنا کم در ہو کے آؤ گے اتنا پسندی دیتا چلا جائے گا. صلوات پڑھے محمد والے زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، مردہ آباد، مردہ آباد. یا علی.
तीनों नारे आपकी मजलिस में लग चुके हैं। तीनों नारों की खुसूसियत सुनिए। दो नारे इसमें बहुत अहम हैं, एक नारा हैदरी और एक लब्बैक या हुसैन, बहुत अहम है। लेकिन इन दोनों नारों में एक नारा बहुत सख्त है और एक नारा बहुत आसान है। ये नारा हैदरी बहुत आसान नारा है, टूटे हुए दिलों का सहारा है नारा हैदरी, पुले सिराज पर मुआविनो मददगार है नारा हैदरी, रज़ाए इलाही हासिल करने का जरिया है नारा हैदरी, कमजोर दिलों के लिए सबबे शुजात है नारा हैदरी, कमजोर दिलों के लिए सबबे शुजात है नारा हैदरी। और ये लब्बैक या हुसैन, ये बड़ा मुश्किल नारा है। झूठ न बोलो तो कहो लब्बैक या हुसैन, गीबत न करो तो कहो लब्बैक या हुसैन, चोरी न करो तो कहो लब्बैक या हुसैन, माले हराम न खाओ तो कहो लब्बैक या हुसैन, किसी को न सताओ तो कहो लब्बैक या हुसैन, वालिदैन के एहतराम करो तो कहो लब्बैक या हुसैन, नमाज पढ़ो तो कहो लब्बैक या हुसैन, रोजा रखो तो कहो लब्बैक या हुसैन, वाजिबात अदा करो तो कहो लब्बैक या हुसैन। ये नारा बहुत मुश्किल है। और एक नारा क्या लगाया गया है? यजीद मुर्दाबाद। यजीद मुर्दाबाद यानी जुआ मुर्दाबाद, यजीद मुर्दाबाद यानी शराब मुर्दाबाद, यजीद मुर्दाबाद यानी माल हराम मुर्दाबाद, यजीद मुर्दाबाद यानी जुल्म मुर्दाबाद, यजीद मुर्दाबाद यानी जिना मुर्दाबाद, यानी जो जो यजीद से मंसूब है चीजें, वो तमाम चीजें यजीदियत का नारा लगा करके हम 1400 साल से बताते हैं हमारे लिए शराब भी हराम है, जुआ भी हराम है, माले हराम भी हराम है। सलावत पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब इस दरवाजे पर आया तो क्या कह रहा था? अना खैयातिन हसनैन, मैं हसनैन का दर्दी हूं। मैं कहूँगा रिजवान सोच समझ के बोलो, तुम ये क्यों कह रहे हो तुम्हें हसनैन का दर्दी हो? कहा मैं नहीं कह रहा हूँ, वो कह रहा है। अच्छा वो क्यों कह रहा है? क्योंकि कल सैयदा ने कह दिया है, तो सैयदा जिसे कह दे जो उसे वो होना पड़ेगा। सैयदा जिसे जो कह दे उसे वो होना पड़ेगा। तो अब तारीख से पूछो, जो लोग आग और लकड़ी लेकर के दरे सैयदा पे आए थे, ज़हरा ने उन्हें क्या खिताब किया था? अगर आज हम ज़हरा की सीरत पर अमल कर रहे हो तो इस अमल पे एतराज ना करो, ये सुन्नते बिन्ते रसूल है, हमारी इजाज़त नहीं है। सलवात पढ़े मोहम्मद मोहम्मद हुसैन शाह है, हुसैन बादशाह है, हुसैन दीन है और हुसैन दीन की पनाह है। इस दीन का मुबल्लिग कौन है? पैगंबर। दीन का लाने वाला कौन है? पैगंबर। बड़ी तबलीग की है पैगंबर ने, लेकिन आखिर में दीन की तबलीग की सनत पैगंबर को मिल चुकी थी। तकमीले दीन की सनत पैगंबर को खुदा दे चुका था। अल-यौम गुफी खतीर के मैदान में, अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती। ए रसूल, आज दीन मुकम्मल हो गया, आज नेमतें तमाम हो गई, आज खुदा राजी हो गया, आज कुफ्र मायूस हो चुका है। यानी जिस दीन की तकमील की सनत पैगंबर को पैगंबर की जिंदगी में मिल चुकी थी, हमने बाद पैगंबर देखा। यही दीन था कि जिस दीन में सुबह की 2 रकत की जगह 4 रकत पढ़ाई गई, जुमे की नमाज खुद को पढ़ाई गई, नशे के आलम में पढ़ाई गई, कनीज को मर्दाना लिबास पहनवा के पढ़ाया गया। बाद वफात रसूल और करबला से पहले कितना फासला है? 50 साल। 11 हिजरी में